बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। अल्लाह से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हो खैर खैरियत से हों। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। ऐसा वो कौन सा अमल था जो एक डाकू ने किया और वो बहुत मशहूर हो गया, उसका अपना यूट्यूब चैनल बन गया। उस चैनल पे वो किसकी हमायत करता था, वो किस जमात की बात करता था, किस पार्टी की बात करता था, जिसकी बिना पर उसको मारने के लिए 1 करोड़ रुपया रियासत ने उसके ऊपर इनाम रख दिया कि जो बंदा इसको मारेगा, इस डाकू को मारेगा, क्योंकि ये जो डाकू है ये जिसकी बात करता है रियासत को वो बंदा पसंद नहीं था, तो उन्होंने कहा कि हम इसके मारने पर 1 करोड़ रुपया इनाम देंगे। आज मैं उसके बारे में आपके साथ डिटेल में अपने इस ब्लॉग में बात करूंगी कि एक आम आदमी तो आम आदमी, डाकू भी जो है अगर वो भी बात करेंगे उस बंदे की तो रियासत को ये बात भी पसंद नहीं आएगी और उस बंदे को भी मारने के लिए वो बहुत से मंसूबे बनाएंगे। डाकू तो नाज़रीन आपने बहुत से सुने और देखे होंगे। खूनखार डाकू ऐसे भी हैं जो बहुत से सामने आए, जो लोगों की मौत का बाइस बनते थे, लेकिन बहुत से डाकू ऐसे भी थे जो इन बातों से बहुत हट के थे। उनका जो तरीकाकार था वो और था। वो जो थे डाकू, उन्होंने अपने अच्छे काम से लोगों के दिलों में जगह बना ली। वो रियासत के साथ तो लूट मार तो करते थे, लेकिन लूट मार करने के बाद वो जो माल है वो गरीबों में तकसीम कर देते थे, जरूरतमंदों की मदद करते थे और इस तरह उन्होंने अपना जो है ना मकाम वो गरीब लोगों के दिलों में बहुत बना लिया। ऐसे ही एक डाकू की बात मैं अपने इस ब्लॉग में करूंगी जो कि कल के परसों जिसको कि मार दिया गया और उसके मारने की वजह क्या हुई। ये इस डाकू का नाम है शाहद लुंड। शाहद लुंड है वो कच्चे का रियासती डाकू था और वो कच्चे में ही रहता था। डाकू जो है नाज़रीन उनका काम होता है डाके मारना, लेकिन ये जो डाकू है इसने अपना एक यूट्यूब चैनल भी बना लिया। जब इसने अपना यूट्यूब चैनल बनाया तो ये इसमें वो रियासत की बात भी बहुत करता था। उसका जो है था हुकूमत के ऊपर भी गिरफ्त बहुत थी, उसकी सियासत के ऊपर भी गिरफ्त बहुत थी। वो सियासत के बारे में बात करता, लोगों को दीन की बातें करता और लोगों को बताता कि मुल्क में क्या हो रहा है। वो कहता है कि अगर मुल्क में जो है फौज है तो जो साबका वजीर आजम है उस पर हमला क्यों हुआ। अगर मुल्क में कानून है, फौज है, तो साबका जो वजीर आजम है उन पर हमला क्यों हुआ ये कि जो उमर लुंड है और जो उसका भाई है उसके साथ जो है शाहद लुंड, ये दोनों आपस में कजन थे। ये दोनों जो नशे की हालत में थे, नशे की हालत में ये दोनों जो हैं एक दूसरे से झगड़ पड़े। झगड़ने के बाद जो उमर लुंड है उसने शाहद लुंड को फायर करके मार दिया और शाहद लुंड मौके पे ही मर गया। लेकिन जो टीवी है वाले हैं वो ये खबरें सुना रहे हैं कि जो शाहद लुंड है उसको पुलिस मुकाबले में मारा गया। हालांकि ऐसे नहीं है। ये बंदा जो है जिसके सर के ऊपर 1 करोड़ रुपए का इनाम था, गवर्नमेंट ने रखा था कि जो बंदा है इस शाहद लुंड को मारेगा, जो पुलिस वाला मारेगा या आम बंदा मारेगा, उसको 1 करोड़ रुपया इनाम दिया जाएगा। लेकिन इसको इसके कजन ने ही दुश्मनी की भेंट चढ़ाकर गोली मार दी क्योंकि ये दोनों नशे की हालत में थे और ये दोनों लड़ पड़े। हालांकि डाकू नाज़रीन 2 किस्म के होते हैं, एक कच्चे के डाकू होते हैं और एक पक्के के डाकू होते हैं। पहले जमाने में जब चोरी होनी, डाकू होने, तो पहले चोर या डाकू होते थे। चोर होते थे वो नकाब लगा लेते थे, किसी घर का रात के अंधेरे में आते थे और इसकी जो दीवार तोड़ी, छत तोड़ी, उनके घर में घुस गए, चोरी की, रातों रात ही अपने मुंह पे वो कपड़ा लगा लेते थे और रातों रात ही गायब हो जाते थे। उसके बाद ये जो डाकू आ गए, डाकू दिन दिहाड़े जो है वो काम करते थे। लेकिन आज इनमें बहुत से वो डाकू थे जो कि हालात, वाकियात, जाती दुश्मनी की वजह से डाकू बने होते थे। क्योंकि हर जो बच्चा पैदा होता है वो डाकू नहीं होता। हर इंसान बच्चा जो पैदा होता है वो पुलिस वाला नहीं होता, वो डॉक्टर नहीं होता, लेकिन हालात, वाकियात उसको इस काम की तरफ ले आते हैं। ऐसे ही जो शाहद लुंड था ये भी अपनी दुश्मनी की भेंट चढ़ा। उसने कहा कि अपने एक इंटरव्यू में उसने बताया कुछ अर्सा पहले कि जो मैं हूं, मेरे साथ क्या हुआ कि मेरे ही कबीले के कोई 10 से 12 बंदे हैं जो मर गए। जब मैं रपट करवाने के लिए गया तो पुलिस ने मुझे ही धर लिया और जो सारे मुद्दा था वो मेरे ऊपर ही गिरा दिया है। रहीम यार खान में कहता है कि एक बंदा था, उसका जवान बेटा था, वो मर गया, मैंने उसका साथ दिया, मैं अगली पार्टी के पास गया उस बंदे के साथ कि भी आप क्यों जुल्म कर रहे हैं, इसका जवान बच्चा जो आपने मार दिया। तो एंड पर ये सारा केस भी पुलिस ने मेरे ऊपर ही डाल दिया और मैं ही पकड़ा गया। लिहाजा जो कच्चे के डाकू हैं इनमें भी बहुत सी कहानी है। ये जो बच्चा लड़का था शाहद लुंड, इसने भी अपना यूट्यूब चैनल बनाया हुआ था और उस पर बताता था मुल्क के सियासी हालात के बारे में
کہ جو ملک ہے یہ کس طرف جا رہا ہے اور جو ریاست ہے وہ ملک کو کس طرح لوٹ رہی ہے۔ یہ بات ریاست کو پسند نہیں تھی، ریاست نے اس کے اوپر 1 کروڑ روپے کا انعام رکھا تھا، اور بہت سے لوگ یہ کہنے ہیں کہ یہ پولیس مقابلے میں مارا گیا، حالانکہ یہ پولیس مقابلے میں نہیں مارا گیا، اس کو اپنے ہی کزن جو ہے شاہ عمر لنڈ اس نے مار دیا۔ ناظرین، یہ جو کچے کے ڈاکو ہیں یہ اصل میں جو ریاست کے جو اہم بندے ہیں ان کے ہاتھوں استعمال ہوتے ہیں۔ اس میں اغوا کار بھتہ یعنی کہ سیاست دان یا سیاسی جو صورتحال ہے اس کے مطابق یہ لوگ جو ہیں یہ ان کے پیروکار ہوتے ہیں، یہ ان کا کہنا ماننے والے ہوتے ہیں۔ یہ لوگ انہی لوگوں نے چھوڑے ہوتے ہیں، اور جب ان لوگوں کو مطلب ہوتا ہے یہ ان لوگوں کو بلا لیتے ہیں، کسی کو اغوا کر لیتے ہیں، کوئی بھتہ لینا ہو، یہ لوگ ان کے ہی استعمال شدہ بندے ہوتے ہیں۔ جب ان کو ضرورت پڑتی ہے یہ لوگ ان کو بلا لیتے ہیں۔ سیاسی قوت ہوتی ہے جو ہے وہ بھی ان لوگوں کے کہنے پر ہر وقت تیار رہتی ہے۔ ان کو کوئی بھی کام ہوتا ہے سیاست والوں کو تو یہ لوگ ان لوگوں سے رابطہ کرتے ہیں، اور ان کے ایک اشارے پہ یہ لوگ ہر طرح کا کام کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ ناظرین، شروع میں آپ نے دیکھا ہوگا بہت پہلے روبن ہوڈ کے نام سے ایک انگلش فلم تھی جو کہ ٹی وی پہ بہت دکھائی جاتی تھی، جس میں دکھایا جاتا تھا کہ جو روبن ہوڈ ہے وہ ایک ڈاکو ہے، لیکن وہ جو ہے سب کچھ مال غنیمت لوٹ کر غریبوں میں تقسیم کر دیتا ہے، اور جو غریب ہیں وہ جو اس کا ساتھ دیتے ہیں اور اس کے انتظار میں ہوتے ہیں، اور کوئی غریب کو کوئی بھی پریشانی ہوتی تھی تو وہ پولیس والوں کے پاس جانے کے بجائے اس روبن ہوڈ کے پاس جاتا تھا اور جا کے اس کو اپنی پریشانی بتاتا تھا، اور یہ جو روبن ہوڈ ہے یہ اس کو جو ہے تحفظ فراہم کرتا تھا، اس کی پریشانی کو دور کرتا تھا۔ پرانے زمانے میں ناظرین بہت سے ڈاکو گزرے، جن میں سلطان ڈاکو، نظام ڈاکو، یہ وہ ڈاکو تھے کہ جو غریبوں سے امیروں سے مال لے کے غریبوں میں تقسیم کرتے تھے۔ ان کے اوپر بہت سی فلمیں بھی بنی، پنجابی فلمیں بھی لوگوں نے بنائی، اور ان کی دلیری کے قصے بیان کیے گئے کہ کس طرح یہ لوگ حالات سے تنگ ہو کر ڈاکو بنے، ڈاکو بن کر مال و غنیمت لوٹا، کیونکہ یہ خود بھی تو غریب لوگ ہوتے ہیں، ان کو غریبوں کی دکھ تکلیف کا احساس ہوتا ہے۔ یہ امیر لوگوں سے مال و غنیمت لوٹتے ہیں اور غریبوں میں تقسیم کر دیتے ہیں، بعد میں یہ لوگ سیاستدانوں کے ہاتھوں استعمال ہو کر قتل ہو جاتے ہیں، اور ان کو قتل کروا دیا جاتا ہے جب ان کی ضرورت پوری ہو جاتی ہے۔ اسی طرح ایک سنبل ماچھی بھی ڈاکو تھا، جب وہ مرا تو لوگ اس کے فاتحہ پہ آئے تو بہت زیادہ اجرک لے کے آئے اور اس کے اوپر اجرک چڑھا دی گئی۔ عموماً یہ جو ڈاکو کچے کے ڈاکو یہ سندھ والی سائڈ پہ پائے جاتے ہیں، ان میں کچھ ڈاکو جو رحیم یار خان صادق آباد والی سائڈ پہ اور کچھ ڈاکو کشمور والی سائڈ پہ پائے جاتے ہیں۔ لیکن آج یہ جو ڈاکو ہوتے ہیں اصل میں یہ لوگ اپنے گھریلو حالات سے، اپنی دشمنی سے ڈاکو بنے ہوتے ہیں۔ ماں کی، میں نے آگے پہلے بھی بتایا کہ ماں کے پیٹ سے کوئی بھی ڈاکو بن کے، چور بن کے نہیں آتا، لیکن جب ان کی سنی نہیں جاتی، جب ان کی بات پہ عمل نہیں کیا جاتا، جب آپ بار بار یا پولیس والوں کے پاس جائیں، کسی کے پاس جائیں، ان کی سنی نہیں جاتی، تو پھر یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم اپنے زور بازوؤں پہ ہی کچھ کرتے ہیں تاکہ جو ہماری مشکلیں ہیں وہ حل ہو سکے۔ لہٰذا یہ جو لوگ ہوتے ہیں یہ اپنے آپ کو ثابت کرنے کے لیے، اپنی پریشانیوں کو حل کرنے کے لیے یہ لوگ یہ قدم اٹھاتے ہیں، اور جب یہ لوگ قدم اٹھاتے ہیں تو دوسرے بعض کمزور لوگ ہوتے ہیں جو اتنی طاقت نہیں رکھتے کہ وہ ظلم کے خلاف آواز کھڑی کر سکے، وہ لوگ جب ان لوگوں کے پاس جاتے ہیں یہ لوگ ان کی مدد کرتے ہیں۔ مدد کرنے کے چکر میں ہی یہ لوگ جو ہیں وہ اپنے آپ کو اشتہاری بنا لیتے ہیں۔ جہاں پہ جو میں نے شاہ ان کا ذکر کیا، یہ بھی بڑا اچھا انسان تھا، دقت اور حالات نے اس کو ڈاکو بنا دیا، لیکن اس کی جو اپنی سیاست پہ نظر تھی بہت زیادہ تھی، اور یہ کہتا تھا کہ جو عمران خان ہے وہ ایک سچا لیڈر ہے اور پکا محب الوطن ہے، جب ضرورت پڑتی ہے تو یہ ملک سے باہر نہیں بھاگتا، یہ بیمار نہیں ہوتا، یہ اپنے ملک میں رہتا ہے، اور اپنے ملک میں رہ کے اس نے ہر طرح کی جیل جو ہے وہ برداشت کی ہے۔